बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सर्दी का आगाज़ हो गया है, तो ऐसे मौसम में परिंदों में सर्दी हो जाए और बीमारी के ख़तरात का सामना करना पड़े तो परिंदे सर्दी में बीमार होने के साथ साथ इनकी पैदावार में भी वाज़े तौर पर कमी आ सकती है। और अक्सर ऐसे मामलात देखने में आते हैं कि सर्दी की वजह से परिंदे अपनी खुराक कम कर देते हैं और बीमार हो जाते हैं, और इसी वजह से इनकी प्रोडक्शन भी बहुत मुतासर होती है। तो आज की वीडियो में ऐसे चंद तरीक़ेकार शेयर किए जाएंगे जिन्हें इस्तेमाल करके आप अपने परिंदों की ना सिर्फ सेहत को बेहतर रख सकते हैं बल्कि इनसे रोज़ाना अंडे भी हासिल कर सकते हैं। जो लोग ये समझते हैं कि सर्दियों में अंडों की पैदावार को नहीं बढ़ाया जा सकता और परिंदों को बीमारियों से नहीं बचाया जा सकता, मेरी ये वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको इससे फ़ायदा हासिल हो। नाज़रीन, सर्दी की शिद्दत में हमें क्या क्या एहतियाती और हिफाजती इक़दाम करने चाहिए, बगौर समझिएगा। जब भी सर्दी में शिद्दत हो या आपके परिंदे सर्दी की वजह से बीमार हो रहे हों, तो ऐसी सूरत हाल में इनके जिस्मानी दर्जा हरारत को बेहतर करना, सर्दी की वजह से बीमार हो रहे हों तो ऐसी सूरत हाल में इनकी जिस्मानी दर्जा हरारत को बेहतर करना बहुत ज़रूरी अमल है। इसके लिए आप इस तरह की अंगीठी, बर्नर या कोई भी लोहे की किसी भी चीज़ का इस्तेमाल करना है। इसमें बाज़ार से मुयस्सर होने वाले कोयला को जलाकर अपने फार्म के अंदर रखना है ताकि इनका जिस्मानी दर्जा हरारत भी बेहतर रहे और फार्म के अंदर का टेम्परेचर भी बेहतर हो सके। इसके इस्तेमाल में हमें बताई जाने वाली एहतियाती तदाबीर पर अमल करना होगा। जब भी आप किसी बर्नर में कोयला जलाएंगे तो इस बात का ख़ास ख्याल रखेंगे कि इसे आपने फार्म के अंदर नहीं जलाना, बल्कि जब अच्छी तरह से कोयला जल जाए और तसल्ली कर लेनी है कि धुआं तो नहीं उठ रहा। अगर धुआं उठ रहा हो तो कुछ देर तसल्ली कर लेनी चाहिए ताकि धुआं ना हो, बल्कि तरह से कोयला जलने लगे तो धुएं, तब इसको आपने फार्म के अंदर रखना है। फार्म के अंदर ऑक्सीजन की कमी धुएं की वजह से हो सकती है। ऑक्सीजन की कमी से आपके परिंदों को किसी तरह की मुश्किलात पेश ना आए। आपने आग जलानी है तो ये याद रखें कि जब फार्म का अंदरूनी दर्जा हरारत पूरा हो जाएगा तो दर्जा हरारत में इजाफा ना होने दें। अगर दर्जा हरारत बतदरीज बढ़ता है तो फार्म के अंदर ऑक्सीजन की कमी हो सकती है। अपने फार्म को बैरूनी तौर पर कवर रखेंगे ताकि सर्दी फार्म के अंदर ना जा सके और ना ही फार्म के अंदर वाली हीट ज़ाया हो। हमेशा इस बात को यकीनी बनाएंगे कि फार्म के ऊपर इस तरह से सुराख होना चाहिए जिसकी वजह से फार्म के अंदर बनने वाली गैसेस खारिज होती रहें, ताकि इन गैसों की वजह से परिंदों में सांस के मसाइल ना हो, सांस की तंगी और ऑक्सीजन की कमी ना हो। इसके लिए अगर फार्म की छत पर सुराख ना हो तो जब भी आप अपने फार्म को कवर करेंगे तो इस पर लगी जाली के ऊपर का हिस्सा फिट आध फिट जाली खाली होनी चाहिए ताकि ताज़ा हवा और ऑक्सीजन की तरसील हो सके। इसके अलावा आपके परिंदों को सर्दी कोम्ब यानी कलगी के ज़रिए से हिसाम में दाखिल हो सकती है, तो आपको चाहिए कि पेट्रोलियम जेली यानी सफ़ेद वैज़लीन सादा जिसमें कोई दवा शामिल नहीं होती, इस पेट्रोलियम जेली को परिंदों की कोम पर लगाकर इन्हें सर्दी से बचाया जा सकता है। परिंदों के फार्म के अंदर का बिस्तर मोटा और ड्राई होना चाहिए। ज़्यादा गीला बिस्तर भी सर्दी से मुतासर कर सकता है। इसके लिए आप चावल का छिलका इस्तेमाल करें। 2 से 4 इंच मोटा छिलका बिछाएंगे ताकि ये आरामदेह और गर्म भी हो और ज़मीन से सर्दी परिंदों तक मुंतकिल ना हो सके। जब भी आप किसी बर्नर का इस्तेमाल करेंगे तो जिस जगह पर आपने बर्नर को रखना है वहाँ से बिस्तर हटा लें, ये एक ज़रूरी अमल है। आपने कोयला बर्नर में फार्म के अंदर नहीं जलाना ताकि धुएं से ऑक्सीजन की कमी ना हो और ना ही परिंदों में सांस के मसाइल का उन्हें सामना करना पड़े। नाज़रीन, जितना मुमकिन हो परिंदों में सर्दी आने से रोकथाम के लिए ज़रूरी इक़दाम करेंगे। सबसे पहले ज़रूरी एहतियातें अपना कर परिंदों को सर्दी से महफूज रखें। इसके लिए फीड यानी खुराक का इस्तेमाल ज़्यादा कर दें। परिंदों की खुराक में इजाफा से इनकी ग्रोथ भी बेहतर होगी और ये सर्दी से भी महफूज रहेंगे। और हमेशा याद रखें कि खुराक उतनी ही मिकदार में डालेंगे जितनी मिकदार में वो खुराक परिंदे खा लें। रात की बची हुई खुराक या बर्तनों में बच जाने वाली खुराक जब परिंदे सुबह खाते हैं तो इससे भी उनमें सर्दी का जाना और उनको सर्दी हो जाना, ये भी एक तरह की आपने एहतियात करनी है।
اور پانی آپ تازہ استعمال کروائیں گے۔ اس کے لیے 2 گھنٹوں بعد پانی تازہ بھریں اور پرندوں کو پینے کے لیے دیں گے۔ ٹھنڈا پانی پرندوں میں سردی جیسے مسائل سے نزلہ، زکام، سانس کی تنگی، گلا کی خرابی اور کھانسی جیسے امراض پیدا کر سکتا ہے۔ اس لیے پانی ہمیشہ تازہ نیم گرم دیں اور اتنا ہی پانی ڈرنکر میں بھرنا ہے جتنا وہ 2 گھنٹوں میں پی سکیں۔ اور اگر پرندے تعداد میں کم ہیں تو احتیاطی طور پر بیان کردہ باتوں پر عمل کے ساتھ ساتھ برنر کی جگہ آپ 100 واٹ کا بلب یا 200 واٹ کا چائنا کا ہیٹر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ جگہ کے حساب سے ان میں سے کسی ایک کا استعمال کریں گے۔ صبح اور شام کے وقت آپ نے ان کو چلانا ہے تاکہ فارم میں پرندوں کو حرارت مل سکے، اور دن کے وقت پردے ہٹا دیں گے تاکہ دھوپ سے درجہ حرارت بہتر ہو سکے، اور اپنے پرندوں کو دھوپ میں کھلا چھوڑیں گے جس سے انہیں حرارت مل سکے۔ اور اگر آپ کے پاس پرندے زیادہ ہیں تو پھر آپ ان احتیاطوں کے علاوہ مچھلی کے کچرے کا سوپ بنا کر پلائیں گے روزانہ دن میں 1 بار، اور اگر پرندوں کو سردی لگ گئی ہو تب بھی اسی سوپ کا استعمال کروائیں گے، یا پھر وٹامن اے ڈی کیپسول یا کاڈ لیور آئل، فش لیور آئل کا استعمال روزانہ کروائیں گے۔ ان 2 چیزوں کو احتیاطی طور پر بھی استعمال کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ کے چکن میں سردی لگ گئی ہو اور اس سے پروڈکشن بھی متاثر ہو رہی ہو تو اس کے لیے بہت ہی کم قیمت پر تیار ہونے والا یہ سوپ استعمال کروائیں گے۔ مچھلی کے بیرونی حصے جیسے سر، پر اور اوپری کا چھلکا وغیرہ کسی بھی فش پوائنٹ سے آپ نے یہ خرید لینا ہے۔ یہ بالکل آپ کو یا تو فری مل جائے گا، اگر فری نہ بھی ملے تو 150 روپے دے کر آپ نے یہ خرید لینا ہے۔ اور اس کچرے کو آپ نے صاف پانی سے اچھی طرح دھو لینا ہے، اور 1 کلو کچرے میں 3 کلو پانی شامل کریں گے اور اسے اچھی طرح ابالیں۔ جب ابلتے 2.5 کلو یعنی 2.5 لیٹر پانی بچ جائے تو اسے اتار کر ٹھنڈا کر لیں۔ جب نیم گرم ہو جائے تو اسے اپنے پرندوں کو کسی کھلے برتن، پلیٹ وغیرہ میں ڈال کر اپنے پرندوں کو پینے کے لیے دیں گے۔ مقدار بس اتنی رکھیں گے جتنی مقدار میں وہ 2 گھنٹوں میں پانی پی لیں۔ یہ پانی روزانہ رات کو پلائیں گے، اور اگر حفاظتی طور پر بھی دیں گے تو 10 سے 20 دن تک پلا سکتے ہیں۔ اور اگر روزانہ کی بنا پر اسے روٹین بنا لیں گے تو آئندہ آپ کے چکن کو نہ تو سردی ہوگی اور نہ ہی پروڈکشن میں فرق آئے گا۔ اسے چھوٹے بڑے تمام پرندوں میں پلائیں گے، اسے پرندوں کو وٹامن اے اور ڈی حاصل ہوگا، اور اس سے انڈوں کی پیداوار بھی بڑھ جائے گی، اور آپ جو ایکسٹرا اخراجات اپنے پرندوں پر کرتے ہیں ان سے بھی نجات ملے گی۔ اس طرح آپ کی پیداوار میں اضافہ اور اخراجات میں کمی ہوگی۔ ناظرین، یہ جو میں نے آپ کو مچھلی کے سوپ والا سسٹم بتایا ہے یہ ہمارا آزمایا ہوا ہے، اور ہم نے اپنے فارم پر ہر سردی میں اسے استعمال کیا ہے۔ یہ انشاءاللہ شاندار نتائج دیتا ہے۔ یہ سردیوں میں نے آپ کو ایک یوں سمجھ لیں کہ ایک تحفہ بتا دیا ہے۔ یہ آپ کے جو ہزاروں روپے بچا سکتا ہے۔ یہ بہت ہی زیادہ قیمتی نسخوں سے زیادہ قیمتی ہے اور آسان بھی ہے۔ یہ ہمارا بار بار کا آزمایا ہوا ہے۔ یقین مانیں اگر آپ اسے اپنے پرندوں میں استعمال کرواتے ہیں تو اس سے نہ صرف سردی کے مسائل دور ہوں گے، بلکہ وہ مرغیاں جو سردی کی وجہ سے یا سردی لگ جانے کی وجہ سے انڈے نہیں دے رہی، انڈے دینا بند کر دیے ہیں، یا انڈا دے بھی رہی ہیں تو 1 دن چھوڑ کر دے رہی ہیں، یا کبھی کبھی دے رہی ہیں اور انڈوں کی جو پروڈکشن میں خاصی کمی آ گئی ہے، تو ایسی صورتحال میں اگر آپ یہ سوپ بنا کر اپنے پرندوں کو پلاتے ہیں تو ایک تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو سردی میں ان کو بیماری کے اثرات ہیں سردی کی وجہ سے وہ دور ہو جائیں گے، آپ کے پرندے ایکٹیو ہو جائیں گے، ان کو سردی کی کوئی پرواہ نہیں رہے گی۔ دوسرا یہ میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ آپ کی جو مرغیاں ہیں وہ ڈیلی بیس پر انشاءاللہ انڈا دے گی، اور انڈوں کی پیداوار میں بہت ہی زیادہ اضافہ ہوگا۔ اسے ضرور بنا کر آزمائیے گا اور فائدہ حاصل کریں۔ اسی طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو بر وقت نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیا کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہوتی رہے۔ دیکھتے رہیے ہمارا یوٹیوب چینل ڈاکٹر برڈ فارم۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم۔